अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं सेजिटेरियस यानी बुर्ज कौस के बारे में कि 20 अप्रैल से 26 अप्रैल का हफ्ता सेजिटेरियस के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। सेजिटेरियस ये वीक आप लोगों के लिए एक्टिविटी, फैसलों और नई अपॉर्चुनिटीज़ की एनर्जी अपने अंदर लेकर आया है। इस वीक में आपकी ज़िंदगी में कुछ ऐसे मामलात सामने आ सकते हैं जो आपको फौरी फैसला लेने पर मजबूर करेंगे, लेकिन इन फैसलों में जल्दबाजी की बजाय समझदारी और तदब्बुर इख्तियार करना कामयाबी की कुंजी साबित हो सकता है। इस वीक में आपके ऊपर जुपिटर की पॉजिटिव एनर्जी बहुत ज़्यादा होगी जो आपकी सोच को वुसअत देने और नई अपॉर्चुनिटीज़ की तरफ मतवज्जे करने में आपकी हेल्प करेगी। इसी तरह मरकरी के असरात आपके माइंड को एक्टिव रखेंगे जिससे आपकी बातचीत और फैसला करने की सलाहियत बेहतर होगी। इस वीक में आपके अंदर एक नई उम्मीद और एतमाद पैदा होता नजर आता है और कई ऐसे मामलात जिनमें पहले आप रुकावट महसूस कर रहे थे अब आहिस्ता आहिस्ता आसान होने लगेंगे। आपको ऐसे अफराद से मुलाकात का मौका मिल सकता है जो फ्यूचर में आपके लिए फ़ायदेमंद होंगे। रूहानी तौर पर भी ये वीक आपको अपने अंदर झांकने और अपनी तरजीहात को दुरुस्त करने का मौका देगा। कुछ सेजिटेरियस अफराद के लिए ये वीक पुराने मामलात को समेटने और नए सफ़र का आगाज़ करने का वक्त भी बन सकता है। ये वीक आपको पॉजिटिव रहने का मैसेज दे रहा है। अगर आप जज्बाती फैसलों से बचकर हकीकत पसंदाना अंदाज अपनाएंगे तो कई कामयाबियां आपके कदम चूम सकती हैं। ख़ास तौर पर वो लोग जो पिछले कुछ अरसे से ज़हनी दबाव या बेचैनी महसूस कर रहे थे तो उनके लिए इस वीक में सुकून और पॉजिटिविटी के असरात नज़र आते हैं। ओवरऑल ये वीक उम्मीद, बेहतरी और नई सिमत की तरफ इशारा दे रहा है, बशर्ते कि आप अपनी एनर्जी को दुरुस्त सिमत में इस्तेमाल करें। कैरियर के हवाले से बात करें तो सेजिटेरियस ये वीक आप लोगों के लिए खासा इंपॉर्टेंट रहेगा क्योंकि इस वीक में आपको अपने काम के मैदान में कुछ नई जिम्मेदारियां या नई अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकती हैं जो बज़ाहिर आपको मुश्किल महसूस होंगी, लेकिन फ्यूचर में आपके लिए तरक्की का रास्ता भी यही रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेकर आएंगी। अगर आप जॉब करते हैं तो इस वीक में आपकी कारकर्दगी पर नज़र रखी जाएगी, इसलिए ज़रूरी है कि अपने काम को पूरी तवज्जो और ईमानदारी के साथ करें। छोटी सी कोताही आपके लिए बड़े नुकसान का बाइस बन सकती है, जबकि मेहनत और मुस्तकिल मिजाजी आपको आला मकाम तक ले जाएगी। जो लोग जॉब की तलाश में हैं उनके लिए ये वीक अच्छी खबरें लाता नज़र आता है। किसी पुराने राब्ते या दोस्त के ज़रिए जॉब मिलने का इम्कान मौजूद है। इस वीक में इंटरव्यू या किसी अहम मीटिंग के मामलात भी बनते नज़र आते हैं, इसलिए अपनी तैयारी मुकम्मल रखिएगा और अपनी सलाहियतों पर एतमाद रखें। अगर आप पहले से किसी इदारे में काम कर रहे हैं तो इस वीक में आपको अपनी सलाहियतों को साबित करने का मौका मिलेगा। सीनियर अफराद आपके काम से मुतासिर नज़र आते हैं जिसके नतीजे में तरक्की या तारीफ मिलने के इम्कानात भी मौजूद हैं, लेकिन इस टाइम पीरियड में ऑफिस के माहौल में सियासत या गैर ज़रूरी बहस से दूर रहना सेजिटेरियस बहुत ज़रूरी है क्योंकि ऐसे मामलात आपकी तवज्जो को मुंतशिर कर सकते हैं। फाइनेंस के हवाले से बात करें तो ये वीक सेजिटेरियस आप लोगों के लिए मोहतात रवैया इख्तियार करने का है। इस वीक में आपको कुछ गैर मुतवक्के अखराजात का सामना करना पड़ सकता है। ख़ास तौर पर घर या ज़ाती ज़रूरियात से मुतल्लिक खर्च बढ़ने के इम्कानात मौजूद हैं, इसलिए बेहतर होगा कि आप अपने बजट को पहले से मुनज़्ज़म करें और गैर ज़रूरी ख़रीदारी से गुरेज़ करें। ये वीक आमदन के नए ज़राए तलाश करने के लिए भी बेहतरीन है। कुछ सेजिटेरियस अफराद को इजाफी आमदन का मौका मिल सकता है, जैसे पार्ट टाइम काम या किसी पुराने सरमायाकारी से फ़ायदा हासिल करना, लेकिन इस टाइम पीरियड में किसी भी नई सरमायाकारी से पहले मुकम्मल तहकीक करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जल्दबाजी में किया गया फैसला आपके लिए बाद में नुकसान का बाइस बन सकता है। कर्ज या उधार के मामलात में भी एहतियात ज़रूरी है। अगर आप किसी को रकम देने या लेने का सेजिटेरियस इरादा रखते हैं तो तहरीरी मुआहदा करना बेहतर रहेगा। बिजनेस के हवाले से बात करें तो ये वीक नई अपॉर्चुनिटीज़ और कुछ चैलेंजेस दोनों ही लेकर आया है। अगर आप बिजनेस से वाबस्ता हैं तो इस वीक में किसी नए मुआहदे या डील का इम्कान बन सकता है, लेकिन इस मामले में जल्दबाजी से बचना बहुत ज़रूरी है। हर डॉक्यूमेंट को अच्छी तरह पढ़ें और कानूनी पहलुओं को समझें और उसके बाद ही कोई चीज़ फाइनलाइज करें। कुछ बिजनेस करने वाले अफराद के लिए पुराने क्लाइंट से राब्ता बहाल होता नज़र आता है जो फ्यूचर में आमदन बढ़ाने का सबब बनेगा। ये वीक बिजनेस में नई हिकमत अमली अपनाने का भी इशारा लेकर आया है। अगर आप अपने बिजनेस में जिद्दत लाने या नई सर्विस मुतारिफ करवाने का सोच रहे हैं तो इस वीक में इस पर गौर किया जा सकता है, लेकिन बड़े पैमाने पर सरमायाकारी करने से पहले सेजिटेरियस मशवरा करना बहुत ज़रूरी है। बाज़ सेजिटेरियस अफराद को बिजनेस में वक्ती रुकावट या ताख़ीर का सामना भी करना पड़ सकता है, लेकिन सब्र और मुस्तकिल मिजाजी से ये मसाइल हल हो सकते हैं। लव लाइफ और रिलेशनशिप के हवाले से बात करें तो सेजिटेरियस इस वीक में मोहब्बत और रिलेशनशिप के मामलात खासी तवज्जो मांग रहे हैं। अगर आप किसी रिलेशनशिप में हैं तो ये वक्त एक दूसरे को बेहतर अंदाज में समझने और दिल की बात
کھل کر کرنے کا ہے۔ بعض سیجیٹیریس کے لیے یہ ویک جذباتی طور پر حساس ہو سکتا ہے کیونکہ کسی پرانی بات یا غلط فہمی کا دوبارہ سامنے ہو سکتا ہے۔ ایسے حالات میں غصے یا ضد کی بجائے تحمل اور نرمی اختیار کرنا ضروری ہوگا، کیونکہ ایک سخت جملہ آپ کے ریلیشن شپ میں، آپ کے تعلقات میں دوری پیدا کر سکتا ہے۔ اس ویک میں سیجیٹیریس کچھ افراد کو اپنے شریک حیات یا محبوب کی طرف سے توجہ اور محبت کی کمی محسوس ہو سکتی ہے، لیکن حقیقت میں یہ کمی وقتی مصروفیات کی وجہ سے ہو سکتی ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے دل میں شکوے رکھنے کی بجائے کھل کر بات کریں، معاملات کو سلجھانے کی کوشش کریں۔ بعض سیجیٹیریس افراد کے لیے یہ ویک کسی خاص ملاقات یا خوشگوار لمحے کا سبب بن سکتا ہے جو ریلیشن شپ کو مزید مضبوط کرنے میں ہیلپ کرے گا۔ اگر آپ کسی نئے رشتے کے آغاز کے بارے میں سیجیٹیریس سوچ رہے ہیں تو یہ ویک نئے طور پر اپنے رشتے کو شروع کرنے کا ہے۔ محتاط رہیے گا، جلد بازی میں جذباتی فیصلے نہ کریں بلکہ سامنے والے شخص کو اچھی طرح جاننے کی کوشش کریں۔ اوورآل محبت کے معاملات میں یہ ویک صبر، برداشت اور سچائی کو اپنانے کا میسج دے رہا ہے۔ اگر آپ اپنے رویے میں پازیٹیو تبدیلی لائیں گے تو ریلیشن شپ میں بہتری یقینی ہے۔ سنگل سیجیٹیریس افراد کے لیے یہ ویک کچھ دلچسپ مواقع لے کر آ سکتا ہے۔ اگر آپ طویل عرصے سے کسی خاص شخص کے بارے میں سوچ رہے ہیں تو اس ویک میں اس شخص سے رابطہ یا ملاقات کا امکان بن سکتا ہے۔ بعض سنگلز کے لیے یہ ویک کسی نئی دوستی یا ریلیشن شپ کے آغاز کا وقت بھی ہونے جا رہا ہے، خاص طور پر وہ افراد جو تعلیمی یا پیشہ ورانہ ماحول میں ایکٹیو ہیں، لیکن اس دوران جذباتی وابستگی سے پہلے عقل اور سمجھداری سامنے رکھنا ضروری ہوگی، کیونکہ ہر چمکتی چیز سیجیٹیریس سونا نہیں ہوتی۔ شادی شدہ سیجیٹیریس افراد کے لیے یہ ویک گھریلو معاملات کو بہتر بنانے کا موقع دے سکتا ہے۔ بعض شادی شدہ افراد کو گھر کے ماحول میں بہتری محسوس ہوگی، خاص طور پر اگر پچھلے دنوں میں کوئی اختلاف چل رہا تھا۔ اس ویک میں آپ کو اپنے شریک حیات کے ساتھ وقت گزارنے کا موقع ملے گا جو ریلیشن شپ میں محبت اور ہم آہنگی پیدا کرے گا، لیکن کچھ سیجیٹیریس افراد کے لیے مالی یا گھریلو ذمہ داریوں کے باعث رشتے میں تناؤ بھی آ سکتا ہے، جسے سمجھداری اور مشاورت کے ذریعے حل کرنا ضروری ہے۔ گھر کے بزرگوں یا بچوں سے متعلق بھی کچھ اہم فیصلے لینے پڑ سکتے ہیں۔ اس ٹائم پیریڈ میں جلد بازی کی بجائے سب کی رائے کو اہمیت دینا سیجیٹیریس بہتر ہوگا۔ سنگلز اور شادی شدہ افراد کے لیے یہ ویک ریلیشن شپ میں توازن اور ذمہ داری کا احساس پیدا کرنے کا میسج لے کر آیا ہے، اور اگر آپ اپنے رویے میں نرمی اور سمجھداری لائیں گے تو گھریلو زندگی میں سکون اور خوشی برقرار رہے گی۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو سیجیٹیریس یہ ویک خاصی احتیاط مانگ رہا ہے۔ بعض افراد کو تھکن، کمزوری یا جسمانی درد کی شکایت ہو سکتی ہے، خاص طور پر وہ لوگ جو مسلسل کام میں مصروف رہتے ہیں اور آرام کو نظر انداز کرتے ہیں۔ اس ویک میں نیند کی کمی یا بے ترتیبی بھی آپ کی ہیلتھ کو متاثر کر سکتی ہے، اس لیے ضروری ہے کہ اپنے معمولات کو پازیٹیو رکھیں، مناسب آرام کو یقینی بنائیں۔ معدے، کمر اور جوڑوں سے متعلق مسائل بھی سامنے آ سکتے ہیں، اس لیے خوراک میں احتیاط اور ہلکی ورزش کو معمول بنانا فائدہ دے گا۔ ایجوکیشن کے حوالے سے بات کریں تو سیجیٹیریس اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک محنت کا تقاضا لے کر آیا ہے۔ اگر آپ کسی ایگزام یا ٹیسٹ کی تیاری کر رہے ہیں تو اس ویک میں اپنی توجہ مکمل طور پر پڑھائی پر رکھیں، خاص طور پر وہ اسٹوڈنٹس جو بیرون ملک تعلیم یا اسکالرشپ کے خواہش مند ہیں تو ان کے لیے پازیٹیو معاملات سٹارز لے کر آئے ہیں، اس لیے کوشش کریں کہ اپنے ڈاکومنٹس مکمل کر کے اپلائی کریں، انشاءاللہ آپ کو پازیٹیو خبر ملے گی۔ اس ویک میں جلد بازی میں فیصلہ کرنا اور دوسروں پر حد سے زیادہ اعتماد کرنا آپ کے لیے سیجیٹیریس نقصان دہ ہو سکتا ہے، خاص طور پر فائنینشیل یا قانونی معاملات میں۔ کسی بھی ڈاکومنٹ پر سگنیچر کرنے سے پہلے مکمل جانچ پڑتال ضرور کیجیے گا۔ اور اگر اس میں اعظم آف دی ویک کی بات کریں تو سیجیٹیریس اس ویک میں ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 111 مرتبہ یا فتح ہو یا رضا کو پڑھنا آپ لوگوں کے لیے بہترین رہے گا۔ یہ اس میں مبارک آپ کے کاموں میں آئی ہوئی رکاوٹوں کو ختم کرنے اور رزق میں آسانیوں کے لیے بہترین رہیں گے۔ اوورآل یہ ویک آپ لوگوں کے لیے اپرچونٹیز اور احتیاط دونوں ہی لے کر آیا ہے۔ اس ٹائم پیریڈ میں زندگی کے مختلف شعبوں میں ایسے حالات کا آپ کو سامنا ہو سکتا ہے جو آپ کی صلاحیتوں کو آزمانے کا سبب بنیں گے۔ اگر آپ اپنے فیصلوں میں توازن برقرار رکھ پائے اور جلد بازی سے بچے تو کئی پازیٹیو رزلٹ آپ حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ ویک آپ کو یہ سبق دے رہا ہے کہ ہر موقع کو سمجھداری کے ساتھ استعمال کریں اور اپنی انرجی کو غیر ضروری معاملات میں ضائع نہ کریں۔ اس ویک میں آپ لوگوں کا لکی نمبر 3 اور 9 رہیں گے، جبکہ لکی کلر پرپل ہے اور آپ کے لیے لکی ڈے تھرسڈے یعنی جمعرات ہے۔ آخری میسج کے طور پر آپ سے یہی کہوں گی کہ اس ویک کو صبر، استقامت اور پازیٹیو سوچ کے ساتھ آگے بڑھائیں۔ اگر آپ اپنی نیت کو صاف رکھیں گے اور دوسروں کے ساتھ اچھا رویہ اختیار کریں گے تو کئی بند راستے خود بخود کھل سکتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ ہر مشکل کے بعد آسانی آتی ہے، اور یہ ویک آپ کو نئی امید اور نئی سمت دینے کے لیے آیا ہے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل
कोशिश करें कि वक्तन फ़वक्तन अपना सदका देते रहें और जितना हो सके हजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में दुरूद पाक का नजराना पेश करें। अल्लाह ताला आप लोगों को दुनिया और आखिरत की आसानियाँ अता फरमाए। मिलते हैं किसी अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।